बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है लतीफ़ प्रो टीवी। यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद तमाम देखने और सुनने वालों को। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम आज जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो बात करेंगे सितारों के इब्तदाई अल्फाज और नाम का जो इब्तदाई अल्फाज होता है उनसे कौन सा आपका सितारा बनता है। तो जनाब ये फे और एफ़ के नेम का जनाब ये सितारा बनता है, फे और एफ़ के नेम का सितारा। तो लिहाजा जो हम इसकी मज़ीद डिटेल देखते हैं तो जनाब ये जो है सितारों के अलूम ये आपको मैं समझा रहा हूँ। तो जनाब बुर्ज कौस ये इंग्लिश में उसका नाम भी लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। तो जनाब ये इसकी जो है 22 नवंबर था 21 दिसंबर तक जनाब ये अरूज सतह के ऊपर होता है। तो जनाब जो ये वक़्त है तो जनाब ये तजज़ियाती खाका है और हम इसको मज़ीद पढ़ते हैं। तो जनाब देखने और सुनने वालों से एक ही रिक्वेस्ट के पहले आपने जो है ये वीडियो लाइक कर लें और उसके बाद जो है इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए लतीफ़ प्रो टीवी यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब भी करना है। तो जनाब हम अपना काम शुरू करते हैं। तो जनाब ये आ गया मुंतका अल बरूज में इसका नंबर जो है वो 9 बनता है। तो 9वें दर्जे का जनाब ये सितारा है। तो जनाब इसका जो हाकम सियारा बनता है वो बनता है सितारा मिस्त्री, यानी कि मिस्त्री सितारा इसका बादशाह और हाकम सितारा कहलाएगा। तो हम आगे देखते हैं कि जनाब इसका अलामती बुर्ज जो है वो बनता है तीर अंदाज। तो जनाब ये तीर अंदाज जो है इसकी अलामती बुर्ज है, तो वो भी हम देखेंगे। तो लिहाजा अंसर जो है वो हम देखते हैं कि ये इसका जो है आतिशी है। तो यानी कि जो है इस सितारे का जो है अंसर वो आतिशी है और जो आतिश जो है वो आप समझते हैं, पता है कि आग को कहते हैं। तो लिहाजा ये गुस्से वाले और भड़कीले लोग भी हो सकते हैं। तो लिहाजा अदद हरूफ हम इसका देखते हैं तो वो फे बनता है। तो लिहाजा फे और एफ़ के नेम वाले इस सितारा से मुंसलिक हैं। तो लिहाजा खुश नसीबी का जो अदद हम देखते हैं तो वो जनाब बनता है 3 तो जनाब ये जो है ये खुश नसीबी और लक्की नंबर इसे कहा जाएगा। तो ये 3 और 3 बनता है। तो जनाब खुश नसीबी का नगीना हम जो देखते हैं इन लोगों के लिए तो वो बनता है नीलम पखराज फिरोज़ा लाल लाल हीरा। तो जनाब ये नीलम पखराज फिरोज़ा लाल हीरा इनके साथ सितारे के साथ अटैच करता है। आप जो है इसको ज़रूर पहनें, इस्तेमाल करें, इससे इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें शामिल होगी। तो आगे हम मज़ीद डिटेल देखते हैं। जनाब खुश नसीबी का जो रंग बनता है वो बनता है अरगवानी, बनफशी, नीला, स्याह और जर्द। जनाब स्याह और जर्द। तो लिहाजा ये रंग जो है इस रंग के आपने कपड़े भी ज़्यादा यूज़ करने हैं, इस्तेमाल करने हैं और जो है गाड़ी उसका पेंट भी इनके साथ अटैच करना है और घरों का जो पेंट है वो भी ज़्यादा इन्हीं कलर के साथ करें तो इंशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो हम आगे देखते हैं जनाब कि इसका जो है मज़ीद डिटेल खुश नसीबी का दिन। तो जनाब खुश नसीबी का जो दिन इन लोगों के लिए बनता है वो बरोज़ मंगल बनता है। तो लिहाजा बरोज़ मंगल को जो ख़ास और इम्पोर्टेंट काम है तो वो किया करें जनाब। तो लिहाजा हम आगे देखते हैं कि खुश नसीबी के देगर आदात। तो लिहाजा ये भी एक फ़हरिस्त लगी हुई है। तो लिहाजा ये जो लंबी लाइन लगी हुई है तो ये जो है अदद हैं। तो लिहाजा ये पीर हजरात आमिल हजरात ये अपने नक्श जो लिखते हैं उनमें ये कोड वर्ड जो है वो यूज़ करते हैं जनाब। तो जनाब ये उनकी डिटेल तो आगे हम देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। तो जनाब आपने भी गौर से देखना है और समझना और सुनना भी है। तो लिहाजा हम आगे जो डिटेल इसकी देख रहे हैं खुश नसीबी का फूल। तो जनाब ये खुश नसीबी का फूल नरगस आबी बनता है। तो जनाब आपने जो है नरगस का फूल वो अपने पास रखना है और उसका पौधा भी लगाना है। तो जनाब उससे जो है आपकी इंशाल्लाह जिस्मानी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी और सेहत याबी अल्लाह पाक आपको नसीब करेगा। तो जनाब ये खुश नसीबी का फूल नरगस आबी इसके जो है सितारे के जो है मुआफिक है, वो आपने इसको पास भी रखना है और इसकी खुशबू और बाकी चीज़ें भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो लिहाजा इन चीज़ों से इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। तो लिहाजा हम आगे इसकी डिटेल देखते हैं। तो खुश नसीबी की जो दात इन लोगों के लिए बनती है तो वो बनती है
ٹن سونا، تو جناب ٹن اور سونا کا جو ہے اس کے استعمال کرنے سے بھی انشاءاللہ ان لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ لیکن جو مرد حضرات ہیں ان پر سونا حرام ہے اور چاندی حلال ہے جناب، اور عورتوں کے لیے جو ہے وہ سونا حلال ہے، تو لہٰذا جو ہے ٹن اور سونا اس کے استعمال کرنے سے بھی بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے جناب۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ماہیت، تو لہٰذا ماہیت ان کی جو بنتی ہے زوجس دین بنتی ہے، تو لہٰذا جو آگے ہم اس کی ڈیٹیل دیکھتے ہیں کہ خوش نصیب بروج، تو لہٰذا حمل اور اسد یہ دو بروج بنتے ہیں، یہ ان کے جو ہے وہ دوست بنیں گے۔ تو غیر خوش نصیب بروج، تو لہٰذا یہ جوزہ سنبلا اور ہوت یہ جو ہے یہ جو سمجھ لو کہ غیر خوش نصیب مخالف بروج بنیں گے۔ تو جناب آگے ہم دیکھتے ہیں کہ دوست بروج، تو جناب دوست بروج میزان اقرب جدی سور سرطان یہ دوست بنیں گے، تو جناب یہ ان کے دوست زیادہ ہیں اور دشمن جو ہیں وہ ان کے کم ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ غیر جانبداران بروج، تو وہ سور اور سرطان بنتے ہیں۔ تو جناب حصہ جسم پر جو تعلق ہے ستارے کا وہ کنٹرول ہے، وہ کولہوں، رانوں، ریڑھ کی ہڈی کی دم، تو لہٰذا یہ ان کا جو ہے کنٹرول جو ہے اس ستارے کا وہ ان چیزوں پر ہے، کولہے، رانے، ریڑھ کی ہڈی کی دم، تو جناب اس پر یہ کنٹرول رکھتا ہے، ان چیزوں کو فائدہ اور نقصان بھی پہنچا سکتا ہے، لہٰذا اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تو جناب کلیدی وجود ہم اس کا دیکھتے ہیں، تو جناب اس کا جو بنتا ہے وہ سفر، تو کلیدی وجود بروج اس کا سفر ہے۔ تو کلیدی سیارہ ہم اس کا جو دیکھتے ہیں وہ بنتا ہے کلیدی سیارہ داست تحفظ نرم خوئی و مواقع، تو جناب یہ اس کا ہے صورتحال، تو لہٰذا یہ بیماریاں درج ہیں، تو ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ بخار میں گردن کا آکڑ جانا اور گھٹنیاں کا لنگڑا پن، جوڑوں کا درد، ہاضمے کی خرابیاں، ہاتھ پاؤں اور کولوں میں ضرب، حلق کی بیماریاں، گردوں جوڑوں کا ہلنا، سوکڑے کی بیماری، تو جناب یہ بیماریاں کی ڈیٹیل بھی رہی، تو لہٰذا اللہ پاک ہم سب کو جو ہے ان بیماریوں سے محفوظ رکھے اور صحت کاملہ بخشے۔ تو جناب ہم آگے دیکھتے ہیں ان کی صورتحال، تو جناب اس کا جو پیشہ ہے، پیشہ جو کاروبار ہے جو اس کا جو ہے تو وہ بنتا ہے جناب آرمی، پولیس، سیاحت، شکار، غوطہ خوری، کھلاڑی، اداکاری اور کوہ پیمانی، شہری، تو لہٰذا یہ جو ہے یہ ان کی ڈیٹیل رہی جناب، یہ کس شعبہ سے وابستہ رہیں گے لوگ، تو لہٰذا خوش نصیبی کے جو مقامات ہیں اور فتح و کامرانی اور درست سمت جو ان ستارے والوں کے لیے بنتی ہے، تو وہ بنتی ہے عرب، شمالی فرانس، ٹورنٹو، سری نگر، تو جناب یہ ان کے لیے جو سمت ستارے کی خوش بخت بنتی ہے اور فتح و کامرانی کی، تو لہٰذا یہ اس کی ڈیٹیل ہے کہ عرب، شمالی فرانس، ٹورنٹو، سری نگر، تو جناب یہ آپ کا ستارہ رہا، تو لہٰذا میں آپ کو اس ستارے کی جو ہے وہ شکل بھی دکھا دوں، تو لہٰذا آپ کو پہچاننے میں کوئی دقت نہ رہے اور اپنے آپ جو ہے خود اپنے عمل خود بنے۔ تو جناب یہ اس کی شکل ہے، بروج جو ہے اس کا وہ بنتا ہے قوس، اور اس کی جو انگلش میں نام وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، تو لہٰذا جو ہے اس کی جو منزل ہوتی ہے وہ بنتی ہے 22 نومبر تا 21 دسمبر تک، یہ اپنے عروج اور عروج میں ہوتا ہے، تو لہٰذا جو ہے ہم اس کی شکل پر غور کریں گے تو یہ ایک انسان ہے اور تیر اندازی کے لیے جو ہے بالکل تیار بیٹھا ہے، تو لہٰذا یہ جو ہے ستارے کی جو علامتی شکل ہے وہ انہوں نے درج کی ہوئی ہے، تو لہٰذا آپ کو جو ہے سمجھ آ چکی ہے اپنے ستارے کے متعلق۔ تو مزید اس طرح کی ویڈیو اچھی دیکھنے کے لیے ہمارا چینل لطیف پرو ٹی وی یوٹیوب چینل آپ نے سبسکرائب کریں، تاکہ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو آپ کو جو ہے بر وقت موصول ہو سکیں۔ تو تب تک کے لیے میں تمام دیکھنے اور سننے والوں سے اجازت چاہوں گا، تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔